फिलाडेल्फिया में फॉक्स चेस के इलाके सस्कोहेना में रोड के करीब एक जंगल में एक लड़के की लाश ऊनी कंबल में लिपटी हुई पाई गई। लड़के का जिस्म बरहना था और इसकी ऊनी कंबल में लिपटी हुई लाश एक गत्ते के डब्बे में थी। इस लड़के के बाल हाल ही में काटे गए थे। मुमकिन तौर पर लड़के के मरने के बाद इसके बालों को काटा गया था और कटे हुए बाल बच्चे के जिस्म के साथ चिमटे हुए थे। बच्चे के जिस्म की हालत खुराक की शदीद कमी के इशारे दे रही थी। टहनों और मसाने के निचले हिस्सों में सर्जरी की गई थी तो ठोड़ी के नीचे एल शेप का निशान था। आप देख रहे हैं हावी स्ट्रीम्स, एंटरटेनमेंट फॉर श्योर। इस लाश को सबसे पहले जॉन स्टैवियक नामी एक नौजवान ने दरियाफ्त किया था जो छछूंदर को पकड़ने के लिए लगाए गए फंदों की जांच कर रहा था। जॉन स्टैवियक लाश देखकर घबरा गया और इस डर से कि पुलिस इसके गैर कानूनी फंदों को कब्जे में न ले ले, इसने पुलिस को इत्तला नहीं दी। कुछ दिन के बाद कॉलेज के एक तालिब इल्म फ्रैंक गुलहरम ने एक खरगोश को झाड़ियों के नीचे भागते हुए देखा। ये देखते हुए कि इस इलाके में जानवरों को पकड़ने के लिए गैर कानूनी जाल बिछाए गए हैं, फ्रैंक ने अपनी गाड़ी रोकी और जायजा लेते हुए वो बच्चे की लाश तक पहुंच गया। जॉन की तरह फ्रैंक ने भी पुलिस को इत्तला नहीं दी, मगर जब इसने मैरी जेन बर्का के लापता होने की खबर सुनी तो इसने पुलिस को इत्तला देने का फैसला किया और अगले ही दिन इसने पुलिस को बच्चे की लाश मिलने का वाकया बता दिया। पुलिस को जब ये इत्तला मसूल हुई तो पुलिस ने 26 फरवरी 1951 में तहकीकात का आगाज कर दिया। मरने वाले लड़के की उंगलियों के निशानात लिए गए। पहले तो पुलिस को उम्मीद थी कि जल्द ही लड़के की शिनाख्त कर ली जाएगी, ताहम बदकिस्मती से इसकी शिनाख्त की कभी भी कोई मालूमात सामने न आ सकी। इस केस ने फिलाडेल्फिया और वादी डेलावेयर में बड़े पैमाने पर मीडिया की तवज्जो मबजूल करवा दी। तफ्तीशकारों ने फोरेंसिक फेशियल रिकंस्ट्रक्शन यानी मुर्दा लड़के के चेहरे को नए सिरे से बनवाकर इसकी मिलती जुलती शक्ल के 4 लाख से ज्यादा प्रिंट निकलवाकर हर तरफ फैला दिए। दीवारों, दरख्तों और हर जगह पर ये हाके चिस्पा कर दिए गए, यहाँ तक कि फिलाडेल्फिया के हर गैस के बिल के साथ इसे नथी करके भिजवा दिया गया। पुलिस एकेडमी में भर्ती होने वाले नए 270 एहलकारों ने बार बार क्राइम सीन को छान मारा और बहुत मेहनत और कोशिशों के बाद इन्हें एक आदमी की टोपी और बच्चे का स्कार्फ और एक आदमी का सफेद रुमाल मिला जिसके एक कोने पर जी लिखा हुआ था। पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद मुर्दा लड़के की मुकम्मल लिबास में बैठे हुए तस्वीर शाया की, जैसा कि वो मुमकिन तौर पर जिंदा हालत में हो सकता था। ये तस्वीर शाया करने का मकसद ये था कि अगर कोई इसको जानता हो तो पुलिस तक आ पहुंचे और पुलिस तफ्तीश को आगे बढ़ा सके, मगर कई सालों की कोशिश और मेहनत के बाद भी इस लड़के की शिनाख्त नामालूम हो सकी और ये केस आज भी हल तलब है। 21 मार्च 2016 को नेशनल सेंटर बराए लापता के इदारे ने मुर्दा लड़के के बनाए हुए चेहरे को एक बार फिर बनाया और इसे अपने डेटाबेस में शामिल कर लिया। 2018 में बारबरा रे वेंटर, जो कि एक अमेरिकन जेनेटिक जीनियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने डीएनए प्रोफाइलिंग टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए गोल्ड स्टेट की शिनाख्त करने में मदद फराहम की थी। बारबरा ने बताया कि वो वाकई में मौजूद लड़के की शिनाख्त करने की कोशिश कर रही हैं। ऑनलाइन डेटाबेस जैसे कि डू नेटवर्क और वेब स्लूथ जैसे शौकिया काम करने वाले ग्रुपों ने भी इस लड़के की शिनाख्त को हल करने की कोशिश की। नज़रियात, इस मामले में बहुत से नज़रियात और नुकात को आगे बढ़ाया गया, अगरचे इनमें से ज़्यादातर को मुस्तरद कर दिया गया, लेकिन 2 नज़रियात ने पुलिस और मीडिया में काफ़ी हलचल मचाई और इनमें से हर एक पर बड़े पैमाने पर तफ्तीश की गई। नज़रिया नंबर 1, फोस्टर होम यानी रज़ाई घर या यतीम खाना। इस नज़रिए का ताल्लुक एक रज़ाई घर से है जो लड़के की लाश की जगह से तकरीबन 2.5 किलोमीटर दूर वाक़ था। 1960 में तिब्बी मुआयना करने वाले ऑफिस के मुलाजिम रेमिंगटन ब्रिस्टो, जिन्होंने 1993 में अपनी मौत तक इस मामले की पैरवी की, रेमिंगटन ने न्यू जर्सी की एक फिजिक्स से राब्ता किया। फिजिक को जब क्राइम सीन पर लाया गया तो वो हुकाम को रज़ाई घर की जानिब ले गई। फरोख्त पर लगे रज़ाई घर की नीलामी में शिरकत के दौरान रेमिंगटन ने क्राइम सीन पर मौजूद पंगूड़े और ऊनी कंबल से हूबहू मुमासलत रखने वाले पंगूड़े और ऊनी कंबल इस रज़ाई घर में देखे। ब्रिस्टो का ख्याल था कि यह बच्चा रज़ाई घर चलाने वाले शख्स की बेटी का बच्चा था, जो कि इस शख्स की सौतेली बेटी थी। ब्रिस्टो का गुमान था कि इस शख्स ने अपनी सौतेली बेटी से शादी की थी और शादी की खबर किसी को ना हो जाए, इसकी खातिर इसने बच्चे की लाश को ठिकाने लगाया। लेकिन ब्रिस्टो का ख्याल था कि बच्चे की मौत कत्ल नहीं बल्कि एक हादसा थी। दूसरे नज़रिए के मुताबिक 2002 में मार्था नामी एक औरत सामने आई। इस औरत का नाम एम से शुरू होता था यानी मार्था। लोग इसको मार्था के नाम से जानते थे। पुलिस मार्था की कहानी को काबिल फहम समझती थी, मगर इसकी गवाही के मामले पर परेशान थी क्योंकि माजी में मार्था की ज़हनी हालत ठीक नहीं थी। एम यानी मार्था ने बताया कि इसकी माँ एक बदमिजाज और बुरी औरत थी।
1954 کے موسم گرما میں اس نامعلوم لڑکے جس کا نام جوناتھن تھا کو اس کے والدین سے اس کی ماں نے خریدا تھا اور اس کے بعد اس لڑکے کو 2.5 سال تک انتہائی جسمانی اور جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ ایک رات لڑکے نے کھانے کے دوران الٹی کر دی جس میں پکا ہوا لوبیا موجود تھا۔ اس پر اسے بری طرح تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور اس کا سر زمین سے ٹکرا دیا گیا جس سے وہ لڑکا نیم بے ہوش ہو گیا اور دوران غسل اس لڑکے کی موت ہو گئی۔ یہ تفصیلات پولیس کے پاس موجود معلومات سے میل کھاتی تھی۔ چونکہ کرونرز جانتے تھے کہ مردہ لڑکے کے پیٹ میں سے لوبیا کی باقیات موجود تھیں، اس حوالے سے پولیس کو ایم کی باتوں میں وزن دکھائی دے رہا تھا۔ کرونرز ایک عہدیدار جو پرتشدد، اچانک یا مشکوک مواد کی تحقیقات کرتا ہے۔ ایم کی ماں نے بچے کی شناخت کو چھپانے کے لیے بچے کے بال غیر پیشہ ورانہ انداز میں کاٹ دیے اور یہی بات پولیس نے ابتدائی تفتیش میں نوٹ کی۔ ایم کی ماں نے اس کو اسلام میں مدد کرنے کے لیے مجبور کیا اور ماں کے ساتھ مل کر لڑکے کی لاش کو فوکس چیز کے علاقے میں پھینک دیا۔ ایم نے بتایا کہ جب وہ لڑکے کی لاش کو کار کے ٹرک میں پھینک رہے تھے تو وہاں سے ایک موٹر سائیکل سوار گزرا اور ان سے پوچھا کہ کیا آپ کو مدد چاہیے۔ ایم کی ماں نے ایم کو گاڑی کی نمبر پلیٹ کے سامنے کھڑا ہونے کا اشارہ کیا تاکہ گاڑی کی شناخت نہ ہو سکے۔ ایم کی ماں نے اس شخص کا شکریہ ادا کیا اور اس کو وہاں سے چلتا کیا۔ ایم کے اعتراف کے باوجود پولیس اس کہانی کی تصدیق سے قاصر تھی۔ اسی دوران پولیس نے ایم کے ہمسایوں سے تفتیش کی مگر ان کے مطابق ایم کے گھر میں کوئی لڑکا نہیں رہتا تھا اور پھر ایم کے اس دعوے کو مضحکہ خیز قرار دے دیا۔ ایک آرٹسٹ فرینک بینڈر نے ایک ایسا نظریہ پیش کیا کہ جس کے مطابق مردہ لڑکے کو ایک لڑکی کی طرح پالا گیا تھا۔ لڑکے کے غیر پیشہ ورانہ طریقے سے بال کاٹنا اور لڑکے کی آبروؤں کا لڑکیوں کی طرح ہونا اس بات کی عکاسی کرتا تھا۔ 2008 میں فرینک بینڈر نے اس نامعلوم بچے کا خاکہ جاری کیا جس کے لمبے لمبے بال تھے اور چہرے اور جسم پر تناؤ ظاہر ہو رہا تھا۔ 2016 میں 2 مصنفین جن میں سے ایک کا تعلق کیلیفورنیا سے تھا اور ان کا نام جم ہافمین تھا جبکہ دوسرے مصنف جن کا نام لوئس رومانو تھا ان کا تعلق نیو جرسی سے تھا۔ ان دونوں نے بتایا کہ انہوں نے میمفس جو کہ ٹینس کا ایک شہر ہے سے ممکنہ شناخت دریافت کی ہے۔ انہوں نے درخواست کی کہ بچے اور رضائی گھر کے لوگوں یعنی ممکنہ ماں باپ کا ڈی این اے کیا جائے اور اس کا موازنہ کیا جائے اور طے پایا کہ ہوفمین اور فیلاڈیلفیا سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کو جنوری 2014 میں بچے کے ممکنہ خاندانی ممبر سے ڈی این اے حاصل کرنے کا ٹاسک دے دیا جائے اور اس پر اتفاق بھی کر لیا گیا۔ اس شخص کو فیلاڈیلفیا پولیس ڈپارٹمنٹ میں فوری طور پر بھیج دیا گیا۔ مقامی لوگوں نے تصدیق کی کہ وہ اس کیس کے متعلق دی جانے والی تفصیلات کی چھان بین کریں گے لیکن ڈی این اے کا موازنہ کرنے سے پہلے میمفس اور اس سے منحلقہ علاقے میں جس جگہ سے لڑکے کی لاش ملی اس کے ارد گرد کے حالات کا اچھے سے جائزہ لیں گے۔ 2017 میں ہومیسائیڈ سارجنٹ باب کولمیئر نے تصدیق کی کہ میمفس کے شخص سے لیے گئے ڈی این اے اور بچے کے ڈی این اے کا آپس میں کوئی تعلق ثابت نہیں ہوا۔ اس بچے کی لاش کو دا بوائے ان دا باکس کہہ کر بلایا جاتا ہے۔ اس بچے کو ایک کمہار کے کھیت میں دفن کیا گیا ہے۔ 1998 میں اس بچے کی لاش کو ڈی این اے حاصل کرنے کے مقصد سے باہر نکالا گیا تھا جو کہ دانت سے حاصل کیا گیا تھا۔ سیڈر برو قبرستان میں 1998 میں لاش کو دوبارہ دفن کیا گیا۔ یہاں اس بچے کے لیے زمین کا ایک ٹکڑا عطیہ کیا گیا۔ کفن دفن اور جنازے کی خدمت اس شخص کے بیٹے کے ذریعے عطیہ کی گئی جس نے 1957 میں اس بچے کو دفن کیا تھا۔ اس بچے کے جنازے پر عوام کی نمایاں حاضری اور میڈیا کی بڑی کوریج تھی۔ اس قبر پر ایک بڑا ہیڈ سٹون لگایا گیا جس پر الفاظ درج ہیں امریکہ کا نامعلوم بچہ۔ اس علاقے کے لوگ آج بھی اس بچے کی قبر پر پھول ڈالتے ہیں اور کھلونے رکھتے ہیں۔ اس معصوم بچے کی دکھ بھری کہانی سے ہم ایک سبق سیکھتے ہیں کہ بچے معصوم اور نازک پھولوں کی مانند ہوتے ہیں۔ ان سے زندگی میں خوشیاں بھر جاتی ہیں تو یہ ہمارا فرض ہے کہ نہ صرف اپنے بلکہ اپنے ارد گرد کے بچوں کا بھی خیال رکھیں۔ ان پر ہونے والے ہر ظلم اور زیادتی کو روک کے ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں، ان کی تعلیم اور روشن مستقبل کے لیے جو بھی ممکن ہو کریں۔ یاد رکھیں آج کے یہ بچے ہی ہمارا کل ہیں اور ہمیں اپنے کل کو محفوظ بنانا ہے۔